वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे दरगाह फजलाबाद शरीफ माती में रूहानी जलसा का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़ायरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पीर दिलबर साईं ने शुरका से खुसूसी खिताब किया। मुकर्ररीन ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मिराज की रात महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला का दीदार किया। मिराज का सफ़र भी महलूक खुदा के लिए एक इम्तहान है और मोमिन और मुनाफिक की पहचान है। इस मौका पर तहरीक इंसारुल मुस्लिमीन पाकिस्तान के मरकजी सदर साहबजादा अबुल हाशिम मोहम्मद मठल करमीम ने भी खिताब किया। खबर शामिल करते हैं झेलम से, जहां बासर मुलजमान को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बना डाला। नौजवान शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजमान की तलाश शुरू कर दी। कोटली सीधा के हुसनैन शाह को रज़ाक उर्फ काके शाह ने अपने साथ मुसल्लह दोस्तों के हमरा मुबैना तशद्दुद का निशाना बनाया, जिस पर हुसनैन शदीद जख्मी हो गया। वाक़या की इत्तला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी मौका पर पहुंच गई। जख्मी को तिब्बी इमदाद के लिए मुकामी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि पुलिस ने मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज शुरू कर दिया। ठल में इंतजामिया के तजावुजात ऑपरेशन के दौरान मुतासरा मजदूर शख्स की जानिब से मुतबादिल रिहाइश न मिलने पर एहतजाज खुदसौजी की कोशिश की गई। ठल में तजावुजात के हटाने पर ऑपरेशन से मुतासर एक मजदूर मुतासर शख्स दोस्त अली बगटी ने प्रेस क्लब पहुंचकर खुद पर पेट्रोल छिड़ककर खुदसौजी करने की कोशिश की। शहरियों ने इस शख्स को बचा लिया। मजदूर शख्स ने आला हुकाम से फौरी मुतबादिल रिहाइश का मुतालबा किया है। मुल्क भर की तरह हासिलपुर में भी चिकन की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। 150 रुपये फरोख्त होने वाला चिकन 400 रुपये फी किलो फरोख्त होने लगा। शहरी सरापा एहतजाज बन गए। शहर ने मुतलका हुकाम से कार्रवाई का मुतालबा किया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे राव वसीम अकरम से। जी वसीम, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हमके पास इस हवाले से? इस वक्त मैं तहसील हासिलपुर के नवाही इलाका कायमपुर में मौजूद हूँ, जहाँ पे गरीब के लिए मुर्गी खाना तो अब ख्वाब ही बन गया है। कट्टा बकरा छतरा खाना तो दूर की बात है। जो ब्रॉयलर 150 रुपये किलो फ़रोख्त हो रहा था, आज वो तकरीबन 300 से 60 रुपये से लेकर 400 रुपये तक सेल हो रहा है। और इस वक्त हमारे साथ कस्साब मौजूद हैं। आइए हम उनसे जानते हैं कि ये रेट क्यों इतना बढ़ गया है गोश्त का। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, ये रेट में तेज़ी आ गई है ब्रॉयलर में, ये क्या वजह है? ये सप्लाई बहुत महंगी आ रही है, पीछे से रेट बहुत हाई आ रहा है। अच्छा, कितना रेट है आज का? आज 360 रुपये। 360 रुपये रेट लिस्ट है? रेट लिस्ट। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने जाना कि 360 रुपये की रेट लिस्ट है, तो अब कसाब का यही कहना है कि भाई हम इसको किस रेट से फ़रोख्त करें। और यहाँ पे सेल भी पहले से जो कि कम हो गई है। अब गरीब के लिए जो 360 रुपये किलो, वो कैसे गोश्त ख़रीद के खा सकता है? 150 रुपये किलो बिकने वाला गोश्त अब 360 रुपये केजी बिक रहा है। तब्दीली के दौर में जो कि कट्टा बकरा छतरा तो खाना दूर की बात है, तब्दीली सरकार के दौर में अब ब्रॉयलर गोश्त खाना भी ख्वाब ही बनकर रह गया है। बहुत शुक्रिया राव वसीम अकरम हमें तफसीलात से अपडेट करने का। खानपुर में आवारा कुत्तों के एक होल का बकरियों के रेवड़ पर हमला, दर्जनों बकरियां हलाक और जख्मी हो गई। शहरियों में बड़ी तशवीश की लहर दौड़ उठी। खानपुर के नवाही इलाका हसूवाला में आवारा कुत्तों ने बकरियों के रेवड़ पर हमला कर दिया, जिसमें 20 बकरियां मौके पर ही हलाक हो गई, जबकि 20 से ज्यादा बकरियां जख्मी हुई। रेवड़ के मालिक जाम शबीर का कहना है कि आवारा कुत्तों की तादाद में खौफनाक हद तक इजाफा हो चुका है। इंतजामिया आवारा कुत्तों की तलफी के लिए फौरी इकदाम करे। आल पाकिस्तान बड़ा इत्तेहाद मुजफ्फरगढ़ के रहनुमा जाम शफीकुर रहमान ने कहा कि साबिक चेयरमैन यूनियन कौंसिल लतीफ़ सैयद ताहिर रज़ा बुखारी ने यूनियन कौंसिल में रिकॉर्ड और बिला तफरीक तरक्याती काम करवा कर अपने वादे पूरे कर दिए, जिस पर इन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे जुनेद खान कोलाची से। जी जुनेद, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हमके पास इस हवाले से? बिल्कुल। मौजा बेट बरोड़ा में साबिक चेयरमैन यूनियन कौंसिल लतीफ़ सैयद ताहिर रज़ा बुखारी की इलाके में खिदमात को खराज तहसीन पेश करने के लिए आल पाकिस्तान बरोड़ा इत्तेहाद मुजफ्फरगढ़ के नौजवानों का इजलास मुनक्किद हुआ। बरोड़ा बिरादरी के मुतहर्रिक नौजवान जाम शफीकुर रहमान बरोड़ा ने जाम मस्जिद बरोड़ा और दीगर मुअज़्ज़िन इलाका के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि यूनियन कौंसिल लत्ती के साबिक चेयरमैन और हमारे लीडर सैयद ताहिर रज़ा बुखारी एक मिलनसार नौजवान और तालीम याफ्ता शख्सियत हैं। वो लत्ती के तूल व अर्ज़ में बिला तफरीक और रिकॉर्ड तरक्याती काम करवा रहे हैं। ताहिर रज़ा बुखारी एक तरक्की पसंद सोच का नाम है। बतौर चेयरमैन यूनियन कौंसिल ताहिर रज़ा बुखारी ने सैकड़ों तरक्याती काम मुकम्मल करवा कर सियासत में अपने चुनाव को 100% दुरुस्त साबित कर दिया है। पूरे लत्ती के वसेब को इस हकीकत का बाखूबी अदराक है कि दरिया चनाब के किनारे सुपर बंद का अहम तरीन मनसूबा हो, बिजली के दर्जनों मनसूबा जात हों या लातदाद मेटल सड़कें और सोलंगों के मंसूबे हों, सब के सब सैयद ताहिर रज़ा बुखारी की लगन
ان تک محنت اور کاوشوں سے شروع بھی کیے گئے اور پھر بھر وقت پایا تکمیل تک بھی پہنچے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سید طاہر رضا بخاری اپنے والد گرامی سربراہ سادات لتی اور سابق ممبر ضلعی کونسل مظفر گڑھ سید ملازم حسین شاہ بخاری کی اعلیٰ تربیت، شرافت اور صداقت کے علم کو لے کر جس طرح میدان سیاست میں اترے، جلد ہی انہوں نے اپنی مقناطیسی شخصیت کے سحر سے ہر نوجوان اور بزرگ کو اپنا گرویدہ بنا لیا ہے۔ طاہر رضا بخاری اپنے سیاسی قائد سردار عاشق حسین خان گوپانگ کے سیاسی گروپ سے انتہائی مخلصانہ طور پر وابستہ ہیں اور ہمیں فخر ہے کہ ہمارے لیڈر سید طاہر رضا بخاری ترقی پسند سوچ کی حامل شخصیت ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ طاہر رضا بخاری نے بطور چیئرمین لتی اپنی بساط سے کہیں زیادہ ترقیاتی کام کروائے ہیں، جس کا برملا اعتراف ان کے بدترین سیاسی مخالفین اپنی محفلوں میں بھی کرتے ہیں۔ جام شفیق الرحمان برڑا نے آل برڑا اتحاد کے پلیٹ فارم سے واضح اعلان کیا کہ آئندہ الیکشن میں ہم اپنے لیڈر سید طاہر رضا بخاری کی الیکشن مہم میں بھی بھرپور اور زبردست انداز چلائیں گے اور یونین کونسل لتی کے طول و عرض میں انشاءاللہ دوبارہ کامیابی حاصل کریں گے۔ جی بہت شکریہ جنید خان ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ چنیوٹ کے علاقہ محلہ دلخشاب میں قبضہ مافیا کی خاتون کی اراضی پر قبضہ کی کوشش، مزاحمت پر خاتون کو گولی مار کر شدید زخمی کر دیا، ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے اپنے نمائندے کیسر وینر سے۔ جی کیسر بتائیے گا اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، چنیوٹ میں قبضہ مافیا نے اپنے پنجے گاڑ لیے ہیں اور کئی خاندان متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ تھانہ سٹی کے علاقے محلہ دلخشاب میں قبضہ مافیا نے 3 دن سے پلاٹ پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ بروقت پولیس کی کارروائی کی وجہ سے قبضہ نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے قبضہ مافیا کا جن بے قابو ہو گیا اور پلاٹ پر بیٹھی خواتین پر سیدھی فائرنگ کھول دی، جس کی وجہ سے شبانہ بی بی کو گلے میں فائر لگنے سے آر پار ہو گیا، جبکہ متعلقہ پولیس کی بروقت اطلاع ملنے پر موقع پر پہنچ گئی اور زخمی خاتون کو تشویشناک حالت میں DHQ ہسپتال چنیوٹ منتقل کیا گیا، جبکہ لواحقین نے ارباب اختیار سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ جی بہت شکریہ کیسر وینس ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ جبکہ بعد میں دن دہاڑے ڈکیتی کی بڑی واردات، چور تالے توڑ کر 2.5 کروڑ مالیتی طلائی زیورات اور 10 لاکھ روپے نقدی لے اڑے، واقعے کا تاحال مقدمہ درج نہ ہو سکا، متاثرین سراپا احتجاج بن گئے۔ جیکباباد کے علاقہ طارق روڈ پر کھاد کے تاجر جے چند کے گھر کی چھت کو نقاب لگا کر چور 200 تولے سونے کے زیورات 10 لاکھ روپے نقدی لے کر فرار ہو گئے۔ ہندو تاجر نے پریس کلب پہنچ کر پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اہل خانہ علاج کے لیے کراچی گئے تھے، واپس آئے تو لاکر کے تالے ٹوٹے ہوئے ملے، واقعے کا مقدمہ درج نہ ہو سکا اور نہ ہی کوئی گرفتاری عمل میں لائی جا سکی۔ خبر شامل کرتے ہیں گوجر خان سے، جہاں پر شہید سب انسپیکٹر محمد عمران عباس کی یاد میں تھانہ گوجر خان کے باہر شمع روشن کی گئی۔ گوجر خان انتظامیہ کے افسران، سول سوسائٹی، صحافیوں اور پولیس اہلکاروں نے شرکت کی۔ فٹہار پریس کلب گوجر خان کے صحافیوں کی جانب سے شہید کے لیے دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ عمران عباس گزشتہ روز راولپنڈی میں شرپسندوں کی فائرنگ سے شہید ہو گئے تھے۔ دعائیہ تقریب کے موقع پر شرکاء کا کہنا تھا کہ انسپیکٹر محمد عمران عباس نے دوران تعیناتی تھانہ گوجر خان میں بہترین وقت گزارا، جرائم کے خاتمے کے لیے ان کی کوششیں لائق تحسین ہیں۔ اوچھ شریف میں نادرا آفس میں بد انتظامی، دفتر کے باہر قطار میں کھڑی خاتون دم گھٹنے سے بے ہوش ہو گئی۔ اوچھ شریف کے نادرا آفس میں سفارش کلچر عام ہو گیا، جبکہ عام لگے آسمان بچوں کے بے فام کے حصول کے لیے گھنٹوں کھڑی ہونے اور شدید دھوپ کے باعث بے ہوش ہو گئی۔ ہوش آنے پر متاثرہ خاتون نے بتایا کہ وہ گزشتہ 3 روز سے بے فام کے حصول کے لیے آتی، گھنٹوں قطار میں کھڑی ہو کر چلے جاتی مگر اس کی باری نہیں آتی۔ آج بھی صبح 9 بجے سے قطار میں کھڑی ہو کر باری کا انتظار کر رہی تھی کہ شدید دھوپ کے باعث بے ہوش ہو گئی۔ یہاں پر وقت ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔